अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर जाहिद शहजाद है। मैं एज ए यूरोलॉजिस्ट, रिप्रोडक्टिव एंड पब्लिक हेल्थ एक्सपर्ट गुज़िश्ता 20 साल से मेडिकल की प्रैक्टिस कर रहा हूँ। आज मैंने आपको बताना है कि एक शर्म ऐसी होती है जो इंसान को जन्नत में ले जाती है और एक शर्म ऐसी है जो आदमी को जहन्नम में ले जाती है। कौन सी शर्म है जो जन्नत में ले जाती है और कौन सी शर्म है जो जहन्नम में ले जाती है? जो बंदा नेकियों से शर्म करता है, इबादत करने से शर्म करता है, किसी की मदद करने से, किसी के साथ सखावत करने से, किसी की मुश्किल में काम आने से शर्म करता है, नेकी से शर्म करता है, वो जहन्नम में जाएगा। और जो लोग बुराइयों से शर्म करते हैं, धोखा देने से, झूठ बोलने से, किसी का हक मारने से, किसी के साथ ज़्यादती करने से जो शर्म करते हैं, ये लोग जन्नत में जाते हैं। बीइंग अ मेडिकल प्रोफेशनल, मैंने आपको बताना है कि कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो अपनी बीमारी बताने में शर्म करते हैं। किसी को कोई मर्दाना मसला है और वो शर्म करते हैं, हिचकिचाते हैं, तो इस शर्म की वजह से इसी अपनी बीमारी के बारे में खुल के अपने डॉक्टर को बताने से शर्म करते हैं, तो उनकी ज़िंदगी भी जहन्नम बन जाती है। और इसी शर्म का, हिचकिचाहट का फ़ायदा आजकल हकीम हज़रात या अताई हज़रात या ऐसे लोग जो नॉन टेक्निकल हैं, नॉन प्रोफेशनल हैं, वो इसका फ़ायदा उठा रहे हैं। मैं आज एक हकीम साहब की वीडियो देख रहा था जो कह रहे थे कि मैंने जी कैंसर का इलाज कर दिया है, और एक यंग लड़की के अंदर ब्रेस्ट कैंसर था, उसका मैंने इलाज कर दिया, जबकि यंग लड़कियों में फाइब्रोएडिनोमा होता है जो कि नॉन कैंसरस होता है। और लोग उसकी इस वीडियो को देख के कई कैंसर के मरीज़ लेके जा रहे हैं और ग्रेड 1 से ग्रेड 4 में वो उसको लेके आ रहे हैं ऐसे मरीज़ों को, और वो फिर बाद वक्त कंट्रोल भी नहीं होते। तो ऐसा बंदा जो इसने पहले तशख़ीस ही नहीं की, जिसके पास कोई लैब्स नहीं है, जिसके पास कोई साइंटिफिक नॉलेज नहीं है, और वो लोगों को ये बता रहा है कि मैं कैंसर का इलाज कर रहा हूँ, और लोग उसके पास जा रहे हैं, तो इस अवेयरनेस होने की वजह से बीमारियां फैल रही हैं। ग्रेड 4 में हमारे पास तशरीफ़ लाते हैं ऐसे बहुत सारे पेशेंट, अगर वो ग्रेड 1 में आते तो हम उसका इलाज कर लेते। इसी तरीके से लोग अपने मर्दाना मसाइल का हल हमेशा अताई डॉक्टरों के पास, हकीमों के पास, वहाँ बड़े शौक़ से जाते हैं, खुल के जाते हैं, उनकी इतनी ज़्यादा प्रोपेगेंडा है, उनके पास जाके अपने मसले का हल बताते हैं और उनको जाके वहाँ से इलाज लेते हैं, क्रूड ड्रग लेते हैं, और बाज़ औक़ात अपने गुर्दे और जिगर फ़ेल करवा के हमारे पास आते हैं। जबकि इसके लिए आज मेरा मैसेज ये था कि अपने मुस्तनद डॉक्टर के पास जाएँ, क्वालिफ़ाइड बंदे के पास जाएँ, जो लेबॉरेटरी से टेस्ट करे कि आपकी मेन काज़ क्या है। दुनिया आसमान पे पहुँच गई है, हम अभी तक वही कन्वेंशनल और पुराने रिवायती तरीक़ों से इलाज करते फिर रहे हैं। इस तरह के जो डॉक्टर बने बैठे हैं देहातों में, जिनके पास कोई इस तरह के टूल्स नहीं हैं, कोई क्वालिफ़िकेशंस नहीं है, ये बाहर के मुल्कों में जाके तो इलाज का दावा करें कि हमारे पास शुगर की दवाई है, 100% ख़त्म हो जाएगी, हमारे पास हेपेटाइटिस बी सी का इलाज है, हमारे पास जिगर के कैंसर का इलाज है, हमारे पास मर्दाना मसले का इलाज है, हमारे पास एज़ोस्पर्मिया के पेशेंट का इलाज है। मसलन इस तरह का दावा करने वाले, जिनको साइंटिफिक तरीके से प्रूव करने के लिए हमारे पास टूल्स, लेबॉरेटरियाँ हैं, बाहर के मुल्कों में ऐसे लोग जाएँ तो इनको 1 मिनट में वो कैद कर दें। लेकिन यहाँ पाकिस्तान के अंदर खुल्लम खुल्ला बैठे इश्तिहारबाज़ी कर रहे हैं, लोगों को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहे हैं। तो मेरी इस वीडियो का मकसद ये था कि आज मैंने लोगों को बताना था कि आपको अगर कोई बीमारी है, कोई भी मसला है, इतनी अवेयरनेस आ चुकी है, लोग अपने खेतों में काम करने के लिए, अपने खेतों में खाद डालने के लिए, बीज डालने के लिए, तो सोशल मीडिया के ज़रिए और एक्सपर्ट से मालूमात लेते हैं, अगर कोई जानवर किसी का बीमार हो जाता है तो उस जानवर को चेक करवाने के लिए वो हमेशा डीवीएम डॉक्टर, जो क्वालिफाइड डॉक्टर होगा, उसको लेके आएंगे, दूर से लेके आ जाएंगे, और बहुत सारे पैसे भरेंगे उसके लिए, 5 से 10 हज़ार फ़ीस तक देंगे उस डॉक्टर को, जो उनके जानवर का जो स्पेशलिस्ट डॉक्टर है। वहाँ किसी ऐसे सीखे हुए बंदे को या ऐसे आम अताई को हाथ नहीं लगाने देंगे अपने जानवर को कि 4-5 लाख रुपए का जानवर है, ये गिर जाएगा, मर जाएगा, ख़राब हो जाएगा। वहाँ स्पेशलिस्ट इतने ज़हीन हैं, देहात वाले या कम पढ़े लिखे लोग, उस बारे में, अपने जानवर के बारे में इतने सियाने हैं, लेकिन अपनी सेहत के बारे में इस चीज़ का कभी नहीं सोचते कि ये बंदा जो दावा मार रहा है, इसके पास कोई क्वालिफ़िकेशन है, कोई लेबॉरेटरी है, कोई रिसर्च है, कोई आर्टिकल है, क्या ये बंदों को इसने सीख के, मतलब ये इसने नॉलेज लिया हुआ है या इसने बाकायदा पढ़ा भी है। एक एज़ोस्पर्मिया का पेशेंट है जिसके टेस्टिस ही स्मॉल हैं, एट्रोफिक हैं, जिसकी सेक्स हार्मोन ही कम बन रहा है, वो उसको मेडिसिन दे के दावा कर रहा है कि इसकी वजह से जी इसकी औलाद होगी, ये अपनी 2-2 बीवियों को सेटिस्फाई करेगा। ये बिल्कुल गलत है। और जो लोग इलाज करवाने में शर्म करते हैं, क्वालिफाइड बंदे के पास नहीं जाते, रहनुमाई नहीं लेते, मालूमात नहीं करते, तो समझ लीजिए उनकी ज़िंदगी जहन्नम बन जाती है।
تو آج میں نے آپ کو بتانا تھا کہ اپنے علاج کے بارے میں بالکل شرم نہ کیجیے، بتائیے۔ میرے پاس پیشنٹ سینہ بسینہ آتے ہیں، جو ایک ٹھیک ہوا ہے کسی اور کو بتایا، وہ ٹھیک ہوا تو کسی اور کو بتایا، اور میں نے ان کو کہا ہوا کہ میرٹ کے اوپر آپ ریفر کیجیے اگر آپ ٹھیک ہوئے ہیں تو۔ ان کے ٹیسٹ کرواتا ہوں، ان کی ساری لیبز ان کے سامنے رکھتا ہوں، اتھینٹک لیب سے ہم کرواتے ہیں کہ دنیا میں آج کل یہی طریقہ ہے کہ سب سے پہلے مریض کی انویسٹیگیشنز کرنا، اس سے ہسٹری لیتے ہیں، اس کا معائنہ کرتے ہیں، پھر اس کی انویسٹیگیشنز کرتے ہیں، ٹیسٹ کراتے ہیں، اور پھر ہم اس کو ڈائگنوسس کرنے کے بعد ان 4 چیزوں کے بعد پھر ہم ان کو کوشش کرتے ہیں کہ ان کو وہ دوائی دیں جو انتہائی ضروری ہے اور فوکسڈ ہو اور ان کی افورڈیبلٹی کے مطابق ہو، اور وہ ودن 4 اور 6 ویکس 100% ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ پھر ہم ساتھ ساتھ ان کو پرہیز بھی بتاتے ہیں، واک بھی بتاتے ہیں، اور وہ تمام نیگیٹو فیکٹر جن کی وجہ سے ان کو یہ مردانہ مسئلے ہوئے ہیں، جو بھی ان کو پرابلم ہوتا ہے، جو بھی ان کو ہیلتھ ایشو ہوتا ہے، تو اس کو ہم ٹریٹ کرتے ہیں۔ تو آج میں نے بتانا تھا اپنے ویورز کو کہ مہربانی کیجیے، آپ کے گھر میں اگر کوئی جگر اور معدے کا پرابلم کا مریض ہے تو خدا کے لیے اس کو گیسٹرونٹولوجسٹ کو دکھائیے جو معدے اور جگر کا اسپیشلسٹ ہے۔ کسی کو کوئی آنکھ کا مسئلہ ہے، آنکھ میں کوئی بھی پرابلم ہے تو آنکھ کا اسپیشلسٹ ہے جو آئی اسپیشلسٹ ہے اس کو چیک کروائیے۔ اگر کسی کو کوئی فالج کا مسئلہ ہے تو اس کے لیے نیورولوجسٹ کو دکھائیے۔ ہڈی جوڑ کا مسئلہ ہے، جوڑوں کے درد کا مسئلہ ہے تو یا ریماٹولوجسٹ کو دکھائیں یا ہڈی جوڑ کے ڈاکٹر کو دکھائیں، آرتھوپیڈک سرجن کو دکھائیے۔ اسپائن کا مسئلہ ہے، دماغ پہ چوٹ لگی ہے، کوئی مسئلہ ہے تو نیورولوجسٹ کو دکھائیں۔ گردے مثانے کا کوئی پرابلم ہے، مردانہ امراض کا مسئلہ ہے تو بہتر ہے اس کو یورولوجسٹ کو دکھائیں۔ زنانیوں کو کوئی پرابلم ہے، کوئی ماہواری کا مسئلہ ہے، یا خاتون میں کوئی بچے نہیں ہو رہے، یا ان کو کوئی زنانہ مسئلہ ہے تو اس کے لیے گائناکالوجسٹ ہوتے ہیں جو زنانہ امراض کے اسپیشلسٹ ہیں، ان کو دکھائیے۔ بچوں کو کوئی پرابلم ہو رہا ہے اور بچوں کو کوئی بھی ایشو ہے کسی بھی قسم کا ہے تو سب سے پہلے پیڈیاٹرکس کے جو ڈاکٹر ہیں، بچوں کے جو اسپیشلسٹ ہیں، ان کو چیک کروانا چاہیے۔ ہر چیز کی اسپیشلٹی الگ الگ ہے، دنیا بہت آگے جا چکی ہے، بلکہ اب تو ان جنرل اسپیشلٹیز کے اندر بھی سب اسپیشلٹیز ہیں، لیکن پہلے اس چیز کے جنرل کسی کوالیفائڈ ڈاکٹر کو تو دکھائیے۔ اپنے آپ کو ایسے جا کے کسی عطائی ڈاکٹر، کسی پنساری، کسی مداری، کسی نان کوالیفائڈ بندے کے پاس جا کے ایسے مت چیک کرائیے۔ باہر کے ملکوں میں باقاعدہ پروٹوکول ہے، ایک اسائنڈ ایریاز ہوتی ہیں، ایک کالونیز ہوتی ہیں جس کے اندر ایک جنرل پریکٹیشنر جی پی بیٹھتا ہے۔ سب سے پہلے وہ جا کے اس جی پی کو اپنا مسئلہ بتاتا ہے، چیک کراتا ہے، معائنہ اور ٹیسٹ کراتا ہے۔ اگر اس کے لیول کا حل کرنے کا ہوتا ہے تو وہ جی پی ٹریٹ کرتا ہے، اگر اس سے ٹھیک نہیں ہوتا یا اس سے اونچا ہوتا ہے اور اس کو پھر وہ ریفر کرتے ہیں یا ٹرشری کیئر میں یا اس میں پرائمری سیکنڈری کیئر میں بھیجتا ہے اکارڈنگ ٹو اس کی ڈیزیز کے کہ کہاں کا کیس ہے، وہاں ریفر کرتا ہے۔ اور وداؤٹ ریفرل کوئی بندہ ایسے نہیں جاتا کہ ایسے ہی اٹھ کے ٹرشری کیئر میں ڈائریکٹ چلا جائے، ہمارے ہاں اس چیز کا رواج نہیں ہے۔ تو سب سے پہلے میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اپنی زندگی کو جہنم مت بنائیے۔ بہتر ہے آپ کو کوئی بھی تکلیف ہے تو اس تکلیف کے جو اسپیشلسٹ ڈاکٹر ہیں ان کو دکھائیے۔ آپ کے جاننے والے، آپ کے دوستوں میں جتنے بھی لوگ ہیں، اگر آپ ان کو یہ بات بتا سکتے ہیں، سمجھا سکتے ہیں تو اس چیز کا آپ ان تک پہنچائیے۔ یہ بھی صدقہ جاری ہے، اس کا بھی ثواب ہے، یہ بھی ایک نیکی ہے کہ صحیح طریقے سے رہنمائی کی جائے۔ آپ کے ارد گرد جو پڑھے لکھے نہیں ہیں، جن کو سوشل میڈیا سے ایکسیس نہیں ہے، جو یوٹیوبز نہیں دیکھتے، ان کو بتائیے، ان کو رہنمائی دیجیے۔ ان کو ایسے سینہ بسینہ کسی بھی نان کوالیفائڈ بندے کے پاس مت ریفر کیجیے جو اوور ڈوز دے کے اور غلط دوائیاں دے کے ایک بینیفٹ حاصل کرتا ہے لیکن آپ کے 10 نقصان کرتا ہے۔ ایسی کروڑ دوائیاں مت لیجیے، بلکہ ایسے عطائیوں کی نشاندہی کیجیے آپ، تاکہ وہ ان کی ڈرگ کو باقاعدہ ٹیسٹ کرائیں۔ ڈیٹیل لیبارٹریاں ہیں، اس میں سے ٹیسٹ کرائیں کہ ایسی جو انجوریس ہیں، جو ہیلتھ کو خراب کرتی ہیں، ان دوائیوں کو بغیر کسی مستند ڈاکٹر کے آپ استعمال مت کیجیے، اپنی صحت کو خراب مت کیجیے، اور کوالیفائڈ ڈاکٹر کے پاس آنے میں بالکل شرم نہ کیجیے، اور اس کو اپنا مسئلہ بتانے میں بالکل شرم نہ کریں، نہ ہچکچائیں، پوری ڈیٹیل سے بتائیں تاکہ وہ آپ کا صحیح تشخیص کرنے کے بعد اس کا علاج کر سکے۔ تھینک یو ویری مچ۔